बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, हालात भारत के काबू से बाहर हो चुके हैं। भारत की मोदी सरकार इस वक्त हिल चुकी है। इस वक्त भारतीय पार्लियामेंट के ऊपर कब्जा हो चुका है। इस वक्त खौफनाक किस्म के तसादुम जो है वो भारतीय दारुल हुकूमत में नजर आ रहे हैं। कई लोगों की हलाकत भी हुई है और मोदी किस तरह से जान बचा के भागा, वीडियो सोशल मीडिया पे वायरल है। जबकि दूसरी तरफ भारत ने पाकिस्तान के खिलाफ एक बड़ा कदम उठा दिया है। खौफनाक सूरत हाल पैदा होने के खतरात पैदा हो गए हैं। ये तमाम तरह डिटेल्स आपके साथ हम शेयर करेंगे। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को जरूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सकें। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे वीलॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, इस वक्त भारत का दारुल हुकूमत जो है वो मैदान जंग बना हुआ है। इस वक्त भारत की यूथ उठ खड़ी है और भारत की इंतहा पसंद मोदी सरकार को अब बोल गया बिस्तर गोल करने की जरूरत महसूस होना शुरू हो गई है। इस वक्त नाज़रीन हुआ यह है कि भारत की काकरोच जनता पार्टी जो कि नौजवानों पर मुश्तमिल है, भारत के एक जो सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस हैं उसने ये वर्ड कॉकरोच जो है इनके लिए एक तंजन इस्तेमाल किया था और उन्होंने इसे भारत की दूसरी बड़ी पार्टी के तौर पे खुद को रजिस्टर्ड कर लिया। काकरोच जनता पार्टी में इस वक्त नाज़रीन बहुत बड़ी तादाद में नौजवान हैं जिन्होंने नई दिल्ली को हिला कर रख दिया है। इस वक्त नाज़रीन सूरत हाल खासी कशीदा है क्योंकि इस वक्त बहुत बड़े लेवल पर पुरतशद्दुद मुजाहरे शुरू हो चुके हैं। भारतीय फौज की जानिब से, भारतीय पुलिस की जानिब से इस वक्त नौजवानों के ऊपर गोलियां बरसाई जा रही हैं, आंसू गैस जो है वो चलाई जा रही है और इस वक्त जो भारतीय पार्लियामेंट है उसके ऊपर कब्जा हो चुका है। उसके फौरी तौर पे वहां पे इजलास जब जारी था, जब ये अटैक हुआ है और उसके बाद जो भारत की जो भारतीय जनता पार्टी है, ये जो बीजेपी है, इसमें मोदी भी शामिल था। तो मोदी जो है वो पार्लियामेंट से किस तरह से भागा है ये भी वीडियो सोशल मीडिया पर वायरल है। नाज़रीन, इस वक्त नौजवानों की जानिब से, भारत की मोदी सरकार की जानिब से जो बार बार वहां पे जॉब्स के हवाले से मसाइल हैं, ये वो भारत का चमकता हुआ चेहरा जो पूरी दुनिया में ये दिखा रहा है जी कि हम तो शाइनिंग इंडिया हैं, हम तो पांचवी बड़ी इकोनॉमी है। तो सूरत हाल अब वहां पे ये है कि भूख का नंगा नाच जारी है। नौजवान बाहर निकल चुके हैं, उन्होंने मोदी सरकार के खिलाफ पुरतशद्दुद मुजाहरे शुरू कर दिए हैं। भारतीय पुलिस ने एज यूजुअल अपना आप दिखाना शुरू कर दिया है और नौजवानों के ऊपर इस वक्त सीधी गोलियां चलाई जा रही हैं और साथ ही साथ बड़े लोगों को, बड़ी तादाद में लोग जख्मी भी हुए हैं। नाज़रीन, इस वक्त भारतीय जो काकरोच जनता पार्टी है उसके नौजवानों ने बार बार इस वक्त ये मामलात कब खराब हुए हैं कि जब बार बार पेपर्स जो हैं वो लीक हो रहे हैं और ये खास तौर पे जो मोदी सरकार है अपने लोगों की अकरबा परवरी के लिए ये उनका जो निज़ाम तालीम है उसमें ये दरारें डाली गई हैं और ये पेपर्स को लीक कर दिया जाता है, जिसके बाद अपने जो मनपसंद लोग हैं उनको ऊपर सीट्स के ऊपर ले आया जाता है। गैर मसावी तकसीम जो ओहदों की, उस हवाले से बहुत बड़े लेवल पर इस वक्त इंडिया के अंदर मुजाहरे फूट पड़े और अपने हुकूक की जंग के लिए नौजवान खड़े हो गए। नाज़रीन, इस वक्त ट्रेनों को ब्लॉक कर दिया गया है। कर्फ्यू का समा जो है वो नई दिल्ली के अंदर नजर आ रहा है। वहां पे सूरत हाल खौफनाक है। बार बार इस वक्त जो है वो नौजवानों के ऊपर अटैक किए जा रहे हैं। जो वीडियो सामने आ रही हैं वो मजीद नौजवानों के अंदर गम गुस्सा बढ़ा रही है भारतीय हुकूमत के खिलाफ। इस वक्त नाज़रीन अपोजिशन जो है वो भी काकरोच जनता पार्टी के साथ खड़ी है, वो उनको सपोर्ट कर रही है उनके लीगल राइट्स के लिए, लेकिन मोदी सरकार की जानिब से उनके खिलाफ ताकत का इस्तेमाल किया जा रहा है। नाज़रीन, लगता यह है कि जिस तरह से बांग्लादेश के अंदर एक बहुत बड़ी और मजबूत रजीम के तख्ते को पलट दिया गया था, अब भारत के अंदर जो काकरोच जनता पार्टी है वो भी इसी तरह से इस रजीम का खात्मा करने की जानिब गामजन है। क्योंकि इस वक्त जो कुछ इंडिया के अंदर चल रहा है वो सारे का सारा इस बीजेपी के इंतहा पसंद जो गुंडे हैं बीजेपी के, आप इनके वजीर भी गुंडों जैसी जो है वो हरकतें करते हुए और बयानात देते हुए दिखाई देते हैं। इस वक्त पूरी की पूरी इंडियन फोर्सेस जो हैं वो भी बॉलीवुड से बड़ी ज्यादा मुतासिर हैं, वो भी बड़कबाजी जो है वो करते हुए दिखाई देते हैं। लेकिन अमली तौर पे देखा जाए पूरी दुनिया को पता है कि भारत पाकिस्तान के मुकाबले में ऑपरेशन सिंदूर के अंदर किस तरह से पिटा था। अब इतना अरसा गुजरने के बाद हकाइक सामने आ रहे हैं और आज नाज़रीन जो नौजवान है वो खड़े हो चुके हैं और उन्होंने भारत की मोदी सरकार के खिलाफ
علم بغاوت بلند کر دیا ہے۔ ناظرین اس وقت ان کی سرکاری عمارتیں جو ہیں وہ مکمل طور پہ ان کے کنٹرول میں ہیں۔ اس وقت جو ہے وہ صورتحال بتایا جا رہا ہے کہ بڑی آؤٹ آف کنٹرول ہو رہی ہے۔ بظاہر پولیس کی جانب سے طاقت کا استعمال کر کے نوجوانوں کو بڑی تعداد میں گرفتار بھی کیا گیا ہے، کچھ کو زخمی بھی کیا گیا ہے، لیکن معاملات ابھی بھی قابو میں نہیں آ رہے بلکہ خراب ہوتے جا رہے ہیں۔ دوسری جانب ناظرین بھارت نے پاکستان کے خلاف انتہائی قدم اٹھا دیا ہے۔ آپ کو یاد ہے بھارت پہلے بھی پاکستان کے خلاف آبی جارحیت کرتا رہتا ہے۔ لاسٹ ٹائم بھی انہوں نے پاکستان کو کہا جی کہ ہم پانی چھوڑنے لگے اور انہوں نے پانی چھوڑ دیا، اور پھر پاکستانی علاقوں کے اندر کس قدر تباہی آئی وہ آپ نے دیکھا۔ اب جو ہے ایک بار پھر انہوں نے مونسون کا موسم شروع ہوا ہے تو انہوں نے بگلیار ڈیم اور سلال ڈیم کے دروازے کھول دیے ہیں۔ اگلے چند گھنٹوں کے دوران جو ہے وہ 24 گھنٹوں کے دوران جو پاکستان کے ہیڈ خانقی ہے، اس کے علاوہ ناظرین بتایا جا رہا ہے کہ ہیڈ قادر آباد ہے، وہاں پہ اونچے درجے کے سیلاب کے حوالے سے اطلاعات آ رہی ہیں۔ پاکستان میں ڈیزاسٹر مینجمنٹ اتھارٹی جو ہے اس نے ہنگامی اقدامات جو ہے وہ کرنے شروع کر دیے ہیں۔ اس کے ساتھ ہی ناظرین جو تباہ کن بارشوں کا ایک نیا سپیل جو ہے وہ بھی داخل ہونے والا ہے انڈیا پاکستان کے اندر۔ اس میں مزید پانی جو ہے اس میں شامل ہوگا تو مزید خوفناک صورتحال پیدا ہو سکتی ہے۔ لاسٹ ٹائم بھی آپ نے دیکھا تھا ناظرین کہ چاول کی فصل بہت زیادہ متاثر ہوئی تھی، لیکن پاکستان نے بڑے بر وقت اور اچھے انتظامات کیے تھے جس سے جانی نقصان جو ہے وہ بہت کم ہوا تھا اور کافی زیادہ چیزیں جو ہیں وہ بہتر کی گئیں، لیکن سیلاب بہت بڑے لیول کا تھا۔ آپ نے دیکھا کہ تب راوی بہت عرصے کے بعد اپنا راستہ بناتا ہوا ہاؤسنگ سوسائٹیز کو جو ہے وہ ڈبوتا ہوا گزرا اور اپنے اپنے ایریا کو دوبارہ سے بحال کیا۔ اب ناظرین ایک بار پھر اس طرح کی خبریں آ رہی ہیں کہ سیلابی صورتحال کافی زیادہ پریشان کن ہو سکتی ہے۔ آئندہ 24 گھنٹوں کے دوران آئندہ جو آنے والے 24 گھنٹے ہیں ان کے اندر مختلف علاقوں کے اندر بادل پھٹنے کے حوالے سے بھی جو ہے وہ الرٹس جاری کیے گئے ہیں۔ ناظرین بادل پھٹتے ہیں تو یکدم جو ہے وہ بڑی تعداد میں جو ہے وہ بہت بڑی مقدار میں بارش آتی ہے، جس سے ناظرین بہت بڑے لیول کے اوپر جو پانی ہے وہ سیلابی صورتحال پیدا کر دیتا ہے۔ تو یہ ناظرین اس وقت کچھ تازہ ترین اپڈیٹس چل رہی ہیں۔ انڈیا کی جانب سے ہمیشہ لاسٹ ٹائم بھی جب انہوں نے کیا تھا تو بھارتی پنجاب بھی ڈوبا تھا، جس میں جو سکھوں کی فصلیں ہیں یا سکھوں کے جو علاقے ہیں وہ سارے کے سارے بہہ گئے تھے، ان کی فصلیں تباہ ہو گئی تھی، اور انہوں نے کہا تھا کہ یہ بھارت کی مودی سرکار نے جان بوجھ کر یہ جو ہے وہ ڈیزاسٹر کریٹ کیا ہے، جان بوجھ کر انہوں نے ان علاقوں کے اندر پانی چھوڑا تاکہ حالات جو ہیں وہ خراب کیے جا سکے۔ اسی وقت ناظرین بھارت پاکستانی بارڈر کے اوپر بھی آ گیا تھا تاکہ اس سچویشن کے اندر جب پاک فوج لوگوں کی مدد کر رہی ہوگی تو یہ پاکستان کے اوپر اٹیک کریں گے۔ انہوں نے اس طرح کی پلاننگ بنا رکھی تھی، لیکن پاکستان نے جس طرح سے ان کو جواب دیا اور جس طرح ان کے ڈرونز کو پاکستانی فضائی حدود کے اندر تباہ کیا، وہ تمام تر چیزیں دیکھنے کے بعد بھارت پھر باز رہا۔ اور اس سے پہلے بھی ناظرین یہ متعدد مرتبہ اس طرح کی کوشش کر چکا ہے، اور اس طرح کے مجرم قسم کی ذہنیت رکھنے والے مودی سرکار سے کسی قسم کی بہتری کی امید نہیں ہے۔ اپنے ملک کے اندر خراب ہوتے حالات سے توجہ ہٹانے کے لیے یہ پاکستان کے ساتھ بھی چھیڑ خانی کرنے کی اس وقت پلاننگ کر رہا ہے، لیکن پاکستان نے اسے بڑے واضح الفاظ میں جواب دیا کہ پاکستان جواب دے گا تو پھر دشمن جو ہے وہ اس کی 7 نسلیں بھی یاد رکھیں گی۔ یہ ناظرین اس وقت تازہ ترین اپڈیٹس چل رہی ہیں۔ اس تمام صورتحال کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ وارث۔